प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु में आपकी सलामती हो। पास्टर परवेज सैमुअल का सलाम आप सबको साधु सुंदर सिंह मिनिस्ट्री लाहौर पाकिस्तान से। अजीज़ों, जैसे कि आपको पता है कि इस चैनल का ख़ास मकसद है कि लोग अपना ध्यान कलाम मुक़द्दस की तरफ लगाएं और उसको सुने, ताकि कलाम को सुनने के वसीले से उनको उनकी परेशानियों मुश्किलात से रिहाई मिले। इसीलिए हम हर रोज़ तलावत कलाम पाक को सुनते हैं और दुआ के वसीले से अपने दिन को शुरू करते हैं। अजीज़ों, खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि हमने वाइस के 7 अबवाब कंप्लीट कर लिए हैं। इसके लिए हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। और आज हम वाइस उसके 8वें बाब की 8वीं पहली आयत से लेकर 9वीं आयत तक तलावत करेंगे। अजीज़ों, इन आयात के अंदर जो मेन थीम है वो बादशाह की तायद करो। अजीज़ों, आए आज के इस खूबसूरत दिन को आज की इस खूबसूरत तलावत से शुरू करें। अजीज़ों, कलाम खुदा में यूँ लिखा है, दानिशमंद के बराबर कौन है और किसी बात की तफसीर करना कौन जानता है। इंसान की हिकमत उसके चेहरा को रोशन करती है और उसके चेहरा की सख्ती उससे बदल जाती है। मैं तुझे सलाह देता हूँ कि तू बादशाह के हुक्म को खुदा की कसम के सबब से मानता रह। तू जल्दबाजी करके उसके हजूर से गायब ना हो और किसी की बुरी बात पर इसरार ना कर, क्योंकि वो जो कुछ चाहता है करता है। इसलिए कि बादशाह का हुक्म बाइख्तियार है और उससे कौन कहेगा कि तू ये किया करता है। जो कोई हुक्म मानता है बुराई को ना देखेगा और दानिशमंद का दिल मौका और इंसाफ को समझता है। इसलिए कि हर अमर का मौका और कायदा है, लेकिन इंसान की मुसीबत उस पर भारी है, क्योंकि जो कुछ होगा उसको मालूम नहीं और कौन उसे बता सकता है कि क्यों कर होगा। किसी आदमी को रूह पर इख्तियार नहीं कि उसे रोक सके और मरने का दिन भी उसके इख्तियार से बाहर है और उस लड़ाई से छुट्टी नहीं मिलती और ना ही शरारत उसको उसमें गर्क है छुड़ाएगी। मुक़द्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम तमाम सुनने वालों को खुदावंद के पाक कलाम के वसीले से बरकत मिले। आमीन। आए अजीज़ों, जो हिस्सा तलावत किया गया है इस पर थोड़ी देर के लिए गौर व खोज करें। बादशाह के हुक्म को मानता रहे। अजीज़ों, बादशाह यहाँ खुदा की तरफ से मुकर्रर करदा इंसानी हुकूमत को जाहिर करता है। हुकूमती अहलकार जो खुदा के असूलों की पैरवी करते हैं वो दुरुस्त ज़िंदगी बसर करने की हौसला फजाई करेंगे। खुदा हमसे चाहता है कि हुकूमत के ऐसे दुरुस्त और काबिल इज़्ज़त कवानीन की फरमा बरदारी करें। अगर हम देखें जो ख़त मुक़द्दस पौलुस रसूल ने तितुस की कलीसिया के नाम लिखा,
اس کا 3 باب اس کی پہلی آیت، تیتس اس کا 3 باب اس کی پہلی آیت۔ عزیزوں، کلام مقدس میں یوں لکھا ہے، ان کو یاد دلا کہ حاکموں اور اختیار والوں کے تابع رہیں اور ان کا حکم مانیں اور ہر ایک نیک کام کے لیے مستعد رہیں۔ عزیزوں، غور طلب بات ہے اختیار والوں کے۔ آج سب غور کرنے کی ضرورت ہے۔ عزیزوں، یہ مسیح کے پیغام کے پھیلتے ہوئے اثر کے لیے بہت اہم ہے کہ مسیحی حکومت کے قوانین اور اختیارات کی تابع فرمانی کریں اور اچھے شہری بنیں اور اچھے پڑوسی ہوتے ہوئے کام کریں۔ عزیزوں، اس سے چھوٹ صرف ایک ہی صورت میں ممکن ہے جب حکومتیں اور قوانین کتاب مقدس کی تعلیم سے تضاد رکھیں۔ اس کا مطلب ہے کہ جب تک وہ لوگ جو اختیار میں ہیں وہ مسیحیوں سے اس بات کی توقع نہیں رکھتے کہ وہ خدا کی نافرمانی کریں، تو پھر ہمارا درست انکساری، سپردگی، محبت اور شفقت کا مظاہرہ کرنا مسیح پر ایمان کی طاقتور گواہی ہو سکتا ہے۔ دراصل مسیحیوں کو اپنے معاشرے کی بھلائی کرنے میں اور ضرورت مندوں کے لیے عملی رحم و ترس کا مظاہرہ کرنے میں پہل کرنی چاہیے۔ اس طرح ہم گویا خدا کا کردار ظاہر کرتے ہیں جس کی شفقت لوگوں کو توبہ کی طرف مائل کرتی ہے۔ عزیزوں، غور طلب بات ہے اور آج مسیحیوں کو اپنے کردار کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم دیکھیں پہلا پطرس اس کا 2 باب اس کی 13ویں آیت سے لے کر ہم 18ویں آیت تک دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں بغور بات نظر آتی ہے۔ عزیزوں، یہاں پہ یوں لکھا ہے 13ویں آیت سے، خداوند کی خاطر انسان کے ہر ایک انتظام کے تابع رہو، بادشاہ کے اس لیے کہ وہ سب سے بزرگ ہے، اور حاکموں کے اس لیے کہ وہ بدکاروں کی سزا اور نیکوکاروں کی تعریف کے لیے اس کے بھیجے ہوئے ہیں، کیونکہ خدا کی یہ مرضی ہے کہ تم نیکی کر کے نادان آدمیوں کی جہالت کی باتوں کو بند کر دو اور اپنے آپ کو آزاد جانو، مگر اس آزادی کو بدی کا پردہ نہ بناؤ بلکہ اپنے آپ کو خدا کے بندے جانو، سب کی عزت کرو، برادری سے محبت رکھو، خدا سے ڈرو، بادشاہ کی عزت کرو۔ اے نوکروں، بڑے خوف سے اپنے مالکوں کے تابع رہو، نہ صرف نیکوں اور حلیموں ہی کے بلکہ بد مجازوں کے بھی۔ آمین۔ عزیزوں، غور طلب بات ہے کہ آج کے اس دور میں اگر ہم ان رویوں پر غور کریں جو آج مسیحوں کے اندر پائے جاتے ہیں، غور طلب بات ہے۔ ہمیں صرف یہ نہیں کہ جو نیکی کرتے ہیں ہم صرف اسی کی رسپیکٹ کریں، جو ہمارے ساتھ جس کا رویہ ٹھیک نہیں ہے ہمیں اس کو بھی عزت دینے کی ضرورت ہے۔ ہم ایک دوسرے انسان کی قدر کریں، تب ہم ایک اچھے رول ماڈل مسیحی بن سکتے ہیں۔ عزیزوں، مقدس پولس رسول نے
رومن کی کلیسیا کو بھی یہ بات واضح طور پر بیان کی۔ رومیو اس کا 13واں باب اس کی پہلی آیت، یہاں پہ لکھا ہے ہر شخص اعلیٰ حکومتوں کا تابع دار رہے، کیونکہ کوئی حکومت ایسی نہیں جو خدا کی طرف سے نہ ہو، اور جو حکومتیں موجود ہیں وہ خدا کی طرف سے مقرر ہے۔ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ عزیزو، جو خدا کے مقاصد کے خلاف نہیں ہوتے، ہمیں ایسی سرگرمیوں میں شامل نہیں ہونا چاہیے جو ہماری برادری قائدین کے لیے مشکل کھڑی کر دے، جبکہ وہ خدا کے منصوبوں کے مطابق کام کر رہے ہوں۔ عزیزو، آج صبح میں اور آپ اس بات پر غور کریں، ہمیں اعلیٰ حکومتوں کے تابع ہونے کی ضرورت ہے۔ جہاں پہ بھی آپ کام کرتے ہیں، اگر آپ اپنے مالک کا رویہ ٹھیک نہیں سمجھتے، پھر بھی آپ اس کے تابع رہیں، اس کے حکم میں رہیں، مت تکراری کریں، ہم حکم کو اوبے کریں۔ اور جب ہم خدا کے لیے سب کچھ کریں گے تو خدا آپ کی مدد کرے گا، اور خدا تعالیٰ آپ کو ہر مشکل سے، ہر پریشانی سے بچا سکتا ہے۔ عزیزو، جب تک ہم اس روح زمین پر ہیں، ہمیں تابع فرمانی کرنے کی ضرورت ہے، ایک دوسرے کے حکم کو ماننے کی ضرورت ہے، ایک دوسرے کی عزت کرنے کی ضرورت ہے، تکراری میں نہ پڑیں، تفرقے میں نہ پڑیں، جھوٹ اور فریب میں نہ جائیں، ہمیں تابع فرمان ہونے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم اپنے خداوند مسیح کی پکچر کو دیکھیں، ان کی ساری اس زمینی خدمت کو دیکھیں، تو انہوں نے کسی کی مخالفت نہ کی، گالی کے بدلے کسی کو گالی نہ دی، دکھ کے بدلے کسی کو دکھ نہ دیا، بلکہ اپنے آپ کو سچے انصاف کرنے والے کے سپرد کیا، اور ان کے دور میں جو حکومتیں تھیں ان کی تابع داری بھی کی، اف تک نہ کی، ہر ظلم کو وہ سہتے گئے۔ اگر آپ کامیابی اپنی زندگیوں کے اندر دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں ہر طور سے تابع فرمان ہونے کی ضرورت ہے، اور میرا ایمان ہے کہ آج صبح خداوند تابعداری ہم سب کو سکھائے، ایک دوسرے کی عزت کرنا سکھائے، ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرنا سکھائے، تاکہ ہم خدا کے جلال میں بڑھتے جائیں، ترقی کرتے جائیں۔ اور آج صبح خداوند آپ کی پریشانیوں کو، آپ کی مشکلات کو، آپ کے حالات کو، آپ کے گھروں کی مشکلات، آپ کے بچوں کی مشکلات، آپ کی کاروباری مشکلات، آپ کی خاندانی مشکلات مسیح خداوند کے نام کے وسیلے سے جاتی رہے۔ مسیح خداوند آپ پر اور آپ کے گھرانوں پر رحم کرے، اور آپ سب کو کلام اقدس کے ساتھ جڑے رہنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ خداوند مجھ پر اور آپ سب پر رحم کرے، آمین۔ آئے عزیزو، آج صبح اس کے سامنے جھکیں، دعا کریں، اپنے ستانے والوں کے لیے، اپنے دشمنوں کے لیے، اپنے عزیزوں کے لیے جو بیمار ہیں، طرح طرح کی مشکلات کے اندر ہیں، ان کے لیے دعا کریں۔ دعا کے لیے اپنے سر کو جھکائیں اور اس کی شکر گزاری کریں، اور اس کے نام کو جلال دیں آج کے اس خوبصورت دن کے لیے جو خدا تعالیٰ نے میری اور آپ کی زندگی کے اندر بخشا ہے، تاکہ ہم اس کے نام کو جلال دیتے رہیں۔ آئیں عزیزو، دعا کریں۔ قادر مطلب خداوند، اس وقت میں تیرے پیاروں کے لیے، اس وقت جتنے بڑے ایمان، بڑے اعتقاد کے ساتھ تیرے سامنے جھکے ہوئے، اس وقت جس مشکل کو لے کر یہ جھکے ہوئے، جس پریشانی کو یہ لے کر آئے، ان کے گھروں کی مشکلات، ان کے حالات، ان کے جسمی کمزوریاں، ان کی بیماریاں، ان کے گھر کے اندر سے لڑائی
झगड़े, फसाद। ऐ खुदाम, अगर रोटी की भूख है, कारोबारी हालात खराब है, कि जिस भी तरह से ये मुश्किल के अंदर फंस रहे हैं, या अबलीस की गिरफ्त में, हर तरह की परेशानी को मसीह खुदाम तेरे नाम के वसीले से दूर करते हैं। अपने लोगों को बहाल कर, इन पर रहम कर और इनको बड़ी बरकत दे। और तेरा बेटा यीशु मसीह नासरी तेरे लोगों की जिंदगियों के वसीले से इज्जत और जलाल पाता रहे। इन सब पर बड़ा रहम कर, बड़ा फजल कर, और अपने आसमान को खोल और अपनी बरकत को इन पर नाज़िल फरमा और इन्हें बड़ी बरकत दे। और तेरा बेटा यीशु मसीह नासरी तेरे लोगों की जिंदगियों के वसीले से इज्जत और जलाल पाता रहे। मैं तेरा खादम होते हुए इन सब के लिए, इनके घरानों के लिए बरकत की दुआ करता हूँ। ऐ खुदाम, मैं तमाम उम्मतों, कबीलों के लिए बरकत चाहता हूँ। इज़राइल, यरूशलेम की सलामती की दुआ करता हूँ। यूक्रेन और रशिया को तेरे सामने रखते हैं, वहाँ पे अपने रहम को भेज। ऐ खुदाम, वहाँ पे अपने कभी हाथ को बढ़ा ताकि वहाँ पे अमन आए। ऐ खुदाम, अपने वतने अजीज पाकिस्तान की बहाली, सलामती के लिए दुआ करते हैं। ऐ खुदाम, पाकिस्तान के अंदर बसने वाले मसीहों को, बस्तियों को तेरे सामने रखते हैं। तेरे तमाम खदाम के लिए बरकत चाहते हैं। हर एक पर रहम कर। आलमगीर कलीसिया पर तेरे रहम को मांगते हैं। ऐ खुदाम, जो तरह तरह की मुश्किलात और परेशानियों के अंदर घिरे हुए, यीशु मसीह के नाम से वो आज़ाद हों, बहाल हों, ताकि तेरे पाक नाम को इज्जत और जलाल मिले। अपने लोगों पर बड़ा रहम कर और बड़ा फजल कर, इन्हें बरकत दे। इनकी मुश्किल मसीह खुदाम तेरे नाम के वसीले से जाती रहे। मैं तेरा खादम होते हुए इनके लिए बरकत की दुआ करता हूँ, इनके लिए तुझसे रहम की अपील करता हूँ। सब पर रहम कर। हर एक के दुख रोग इसी वक्त, इसी घड़ी खुदावंद के नाम से चले जाए। इन पर रहम कर, फजल कर, अपने आसमान को खोल और अपनी बरकत को नाज़िल फरमा। ऐ खुदावंद, तू अपने लोगों पर रहम कर और तेरा बेटा यीशु मसीह नासरी तेरे लोगों की जिंदगियों के वसीले से इज्जत और जलाल पाता रहे। मैं तेरा खादम होते हुए इन सब को बरकत देता हूँ, इन सब के लिए बरकत की अपील करता हूँ। ऐ खुदावंद, ऐ खुदावंद, इन पर रहम कर। इनके हालात बदल जाए, इनके घर मुश्किलात परेशानियों से आजाद हो जाए। इन पर रहम कर, एक एक को बरकत दे, एक एक पर रहम कर। खुदावंद, तू रहीम है और करीम है, कहर करने में धीमा और शफकत वफा में गनी। इसके लिए तेरा शुक्र अदा करते, बड़ा रहम कर। पूरी दुनिया की सलामती की दुआ करते, सब पर रहम कर। अच्छी लीडरशिप अता फरमा चर्चेस को, ताकि चर्चेस बहाल हों, चर्चेस आज़ाद हों। तू इन पर रहम कर। तेरा शुक्र यीशु के नाम से, आमीन। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हम, और जिस तरह हम अपने कर्जदार मुआफ़ करते, तू भी हमारे कर्ज हमें मुआफ़ फरमा। हमें आज़माइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, कि जो बादशाही, कुदरत, जलाल हमेशा तक तेरे ही हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, पाक रूह की रफ़ाकत, शराकत हाज़रीन पर, तमाम मुक़द्दसीन पर, आलमगीर कलीसियाओं पर, कौम बनी इसराइल पर, यरूशलेम पर, मुल्क पाकिस्तान पर, यह बरकत अब से लेकर अब तक होती रहे, आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो। मैं शुक्रगुजार हूँ आप सबका कि आप बड़ी बाकायदगी के साथ इस चैनल पर आते हैं और पैगामात को सुनते हैं, अपने दिन को तलावत कलाम पाक से शुरू करते हैं।
आखिर में यही कहता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने अजीज़ों के साथ जो भी आपके लिंक में हैं आप उनके साथ शेयर करें, ताकि ये चैनल सब्सक्राइब हो और लोग खुदा के कलाम के साथ जुड़ें, ताकि खुदा के कलाम को हर ज़िंदगी के वसीले से वुसअत मिले। आप इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। जैसे ही बेल आइकन प्रेस करेंगे तो इस चैनल पर बनने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलेगी। खुदावंद आपको और आपके घरानों को बड़ी बरकत अता फरमाए। आमीन।